बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ आप लोग ठीक होंगे, खुश होंगे। हम भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हैं। और जी अभी हम लोग जा रहे हैं अल्लंडा एयरपोर्ट पे। और किसको लेने जा रहे हैं, किसको पिक करना है हमें, तो आपने देखना है व्लॉग पूरा। तो मैं आपको बताऊंगी कि हम लोग जो है वो किसको लेने जा रहे हैं। और जी मौसम बहुत ही खूबसूरत और प्यारा सा स्टॉकहोम में हो रहा है। और बहुत ही हैरत कुन बात है कि अभी तक जो है वो बर्फ़ का कोई नामो निशान नहीं। लेकिन नॉर्दर्न एरियाज़ में नो डाउट स्नो हो रही है, लेकिन यहाँ पे नहीं है। और ये आप देख रहे हैं जी ब्रिज से गुज़रता हुआ एरोप्लेन, बहुत ही ज़बरदस्त व्यू। मैंने सोचा आप लोगों के साथ भी ये मैं शेयर करूं। बहुत ही ज़बरदस्त। और ये शायद फ्लाई करने वाला है अभी, या जो है वो लैंड किया है, आई डोंट नो। और यहाँ पे जी आप देख सकते हैं एक और प्लेन। और ये मैं आपको बताऊं कि ये जी एक रेस्टोरेंट है। यहाँ पे लोग जो है, और होटल भी है, तो यहाँ पे लोग जो है वो आके स्टे भी करते हैं। और जो है अंदर पूरा कैफ़े वगैरह भी बना हुआ है। तो हम लोग तो कभी नहीं गए, लेकिन नेक्स्ट टाइम इंशाल्लाह कभी जाना हुआ तो इनसाइड हम भी देखेंगे और आपको भी ज़रूर विज़िट करवाएंगे। तो ये देखें, बहुत ही प्यारा सा क्लाउडी सा मौसम हो गया। अब जब आ रहे थे तो उस टाइम नहीं था, लेकिन एकदम से फिर जो है वो क्लाउड्स हो गए। और जी एयरपोर्ट पे हम लोग पहुंच चुके हैं और चलते हैं अंदर। और देखते हैं कि भाई अब भाई साहब जो है वो कहाँ तक पहुँचे हैं। और मैं आपको बताती चलूँ जी कि शान के चचा जो पाकिस्तान गए हुए थे वो आए हैं। उनको जो है हम लोग पिक करने आए हैं। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा रही थी कुछ व्यू एयरपोर्ट के कि किस तरीके से, ये देखें जी। और जी ये मैं आपको दिखा रही थी बहुत ही प्यारे से खूबसूरत से फ्लावर्स, और उसके साइड में बहुत सारे की चेन्स भी थे। और लोग यहाँ से लेते हैं, जैसे स्वीडन के की चेन्स होते हैं स्पेशल, या स्वीडन से रिलेटेड जो भी स्पेशल चीज़ें होती हैं तो वो आप ले सकते हैं स्वीडन के एयरपोर्ट से। और जी यहाँ पे आप देख सकते हैं माशाल्लाह से खैरियत से लैंड किया, इन्हें भाई ने लैंड किया, और शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और अभी भाई का कहना था यहाँ पे भाई ज़बरदस्त मौसम हो रहा है, और पाकिस्तान में थोड़ी सी गर्मी थी। तो ये तो है, हर कंट्री का अपना एक मौसम होता है। तो लेकिन भाई का कहना था बहुत ही अच्छा रहा, मज़ा आया, क्योंकि अपने मुल्क की मिट्टी की खुशबू ही अपनी है। और जी वहाँ से जो है वो भाई क्या लेकर आए हमारे लिए, तो आप ये देख सकते हैं रहमत शीरीन, बहुत ही यमी सी मिठाई। और 4-5 किलो भाई लेकर आए, क्योंकि उनके फ्रेंड्स भी हैं तो उनको भी उन्हें देना था। और ये यहाँ पे आप देख सकते हैं जी डिफरेंट टाइप की मिठाइयाँ थी। मैं आपको इसको ओपन करके भी दिखाती हूँ। और थैंक यू कहना चाहेंगे जी भाई का। और भाई जो है हमारे लिए मिठाइयाँ लाए, और सामान भी था कुछ, तो भाई ने वो भी लेकर आए। तो इंशाल्लाह मैं नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर वो दिखाऊंगी आप लोगों को, क्योंकि अगर इसमें मैं दिखाती तो वो थोड़ा वीडियो लंबा हो जाता। तो इसलिए मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ज़रूर शेयर करूंगी आप लोगों से कि पाकिस्तान से क्या क्या चीज़ें आई। और ये आप देख सकते हैं जी यमी सी मिठाई, और गाजर का हलवा, और एक दूसरा हलवा था। तो ये जो गाजर का हलवा है, यहाँ पे उस गाजर का टेस्ट नहीं होता जो कि पाकिस्तान की भाई गाजर का टेस्ट होता है, यमी होता है बिल्कुल। यहाँ की गाजर में वो मिठास नहीं है, तो हम यहाँ बनाते भी हैं लेकिन हमें वो टेस्ट नहीं मिलता।
اور یہ پاکستان کی جو مٹھائیاں ہیں اس کا اپنا ہی جو ہے وہ مزہ ہوتا ہے، اور نو ڈاؤٹ یہاں پہ بھی مٹھائیاں ملتی ہیں لیکن وہاں کی کچھ اور ہی بات ہوتی ہے۔ تو یہاں پہ آپ یہ دیکھ سکتے ہیں جی کیک رس، یہ بھی جو ہے بھائی لے کر آئے ہیں وہاں سے، اور کچھ مسالے بھی تھے تو وہ بھی ہم نے منگوائے تھے، کیونکہ یہ چیزیں جو ہیں مسالے وغیرہ یہ بالکل لانگ لائف ہوتے ہیں، ان کو آپ رکھ سکتے ہیں 1 سال تک بھی، 1.5 سال تک بھی، تو یہ چیزیں جو ہیں ہم لوگ منگوا سکتے ہیں۔ ادروائز جیسے کیک رس لانگ لائف کے لیے نہیں ہوتے اتنے، اور یہ یہاں پہ بھی مل جاتے ہیں، تو پھر ہم نے جو ہے وہ کیک رس وغیرہ تو نہیں منگوائے تھے، لیکن یہ بس کچھ تھے، اور اسی ٹائم ہی بھائی کو تھوڑی بھوک لگی تھی تو ہم نے سوچا کہ چائے میں بناتی ہوں اور کیک رس کے ساتھ جو ہے وہ کرتے ہیں انجوائے۔ اور جی یہ دیکھیں پاکستان کی مرچی جو ہے جی اس کا اپنا ہی ٹیسٹ ہے، اور بھائی جو ہے اپنے لیے لے کر آئے تھے تو تھوڑی ہم نے بھی جو ہے وہ لے لی، اور ہم نے سوچا کہ ہم نے بھی بہت ٹائم سے ٹیسٹ نہیں کیا تو ہم بھی مرچی کو ٹیسٹ کریں، اور میں نے اس کے یوز کیا سالن میں، نو ڈاؤٹ اتنا یمی سا جو ہے وہ سالن بنا، دور سے جو ہے مرچی کی خوشبو آ رہی تھی، بہت ہی زبردست۔ اور جی یہ دیکھیں یہ ہم نے مسالے منگوائے ہیں شان کے، اور کچھ جو ہے کالی مرچی پاؤڈر ہے اور کچھ اور جو ہے مسالے ہیں، تو یہ مسالے جو ہیں نو ڈاؤٹ اس پہ ڈیٹ مینشن ہوتی ہے، اور آپ جو ہے 1 سال تک 1.5 سال تک بھی یہ یوز کر سکتے ہیں اگر زیادہ آپ نے منگوائیں، تو یہ جو ہے بہت ضروری تھے، ہم نے سوچا کہ یہ ہم لوگ منگوا لیتے ہیں۔ اور اس کی جو پیکنگ ہے نو ڈاؤٹ اس میں ہوتی ہے باکسز میں، تو باکسز کا بھی ویٹ ہوتا ہے، تو بھائی نے باکسز سارے نکال کے اور ایسے ہی جو ہے بس مسالے لے کر آئے ہیں، تو یہ بھی ٹھیک ہے کہ ویٹ کے حساب سے جو ہے ہمیں دیکھنا پڑتا ہے، کیونکہ ہم لوگ یہاں سے جب جا رہے ہوتے ہیں تو ہمارے اتنا واقعی ویٹ نہیں ہوتا، لیکن وہاں سے جب پاکستان سے آ رہے ہوتے ہیں تو بہت سارے فرینڈس ہوتے ہیں جو ریکویسٹ کرتے ہیں کہ ہمارے لیے بھی لے کر آئیں، ہمارے لیے یہ لے کر آئیں، تو جو جاننے والے ہوتے ہیں ظاہر سی بات ہے ان کے بھی فرینڈس کے جو ہے سامان وغیرہ ہوتا ہے، تو پھر بھائی کا جو ویٹ تھا وہ کچھ ایکسٹرا ہو گیا تھا، اس لیے جو ہے پھر مسالے وغیرہ بھی وہ کم لے کر آئے۔ اور ابھی جو ہے جی میں انمتا اور انایا کو لے کر جا رہی ہوں ابھی گھر، اور ایک بہت ہی بگ نیوز ہے جو آپ لوگوں کو بھی دینی تھی، یعنی کہ آپ ہماری فیملی ہیں، یوٹیوب فیملی ہے ہماری، تو بالکل جو ہے ہم جو ہے آپ لوگوں کے ساتھ بھی ایک بگ نیوز، تو جی بگ نیوز جو ہے وہ شان سے ریلیٹڈ ہے، یعنی شان نے الحمدللہ قرآن پاک جو ہے وہ پورا کر لیا ہے، یعنی ختم القرآن، تو ماشاءاللہ سے یہ بہت ہی اچھی اور بگ نیوز ہے ایز اے پیرنٹس ہمارے لیے، اور یہ ہم چاہ رہے تھے کہ ہم لوگ آپ لوگوں کے ساتھ بھی یہ شیئر کریں، اور ماشاءاللہ سے شان جو ہے وہ قرآن پاک آن لائن پڑھتا ہے، بہت اچھی ٹیچر ہے، حفظ قرآن ہے، وہ پڑھاتی ہے شان کو۔ تو یہ تھا میرا آج کا ولاگ، آئی ہوپ کہ آپ کو پسند آیا ہوگا، پسند آیا تو لائک شیئر سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا، دعاؤں میں رکھیے گا یاد۔ اللہ حافظ۔ في قبري اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعله لي إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم